बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जब से मैंने होश संभाला मेरा लगाव उलमा कराम की तरफ हो गया और मैं उलमा कराम की जाके तकरीरें सुनता था और उनके दर्स कुरान सुनता था, जिससे मुझे काफ़ी अफादा हुआ, यानी कि दीन सीखने का काफ़ी मालूमात मेरी इजाफ़ा हुआ, मेरे नॉलेज में इजाफ़ा हुआ कि दीन इस्लाम का नॉलेज मैंने किया। और उससे मुझे जो सबक मिला वो यही है कि ज़िंदगी कैसे गुजारनी है, अल्लाह की रज़ा कैसे हासिल करनी है, कौन से कामों में हासिल करनी है, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर अमल कर कर ही हम दुनिया और आखिरत में कामयाब हो सकते हैं। मैं अक्सर हदीसें सुनता था उलमा कराम से कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि करीब क़यामत एक ऐसा वक्त भी आएगा कि जब हर तरफ फितने फितने होंगे और फितने ऐसे ज़मीन पर गिरेंगे, ऐसे घरों में दाखिल होंगे जैसे आसमान से बारिश के कतरे दाखिल होते हैं। और यकीन करें सेम वही पोजीशन इस वक्त मेरे मुल्क की है, हर तरफ फितने ही फितने आपको नज़र आएंगे। अभी हाल ही में अभी ये 2-4 दिन पहले आपने देखा होगा कि पाकिस्तान की असम्बली में, एक मुसलमान कंट्री की असम्बली में एक ऐसा बिल पेश किया जाता है जिसका नाम है ट्रांसजेंडर, यानी कि वो ख्वाजा सराओं के मुतालिक जो बिल था वो पेश किया जाता है। ये वही बिल है जो 2018 में भी नवाज शरीफ की हुकूमत में ये वही बिल है जो 2018 में भी नवाज शरीफ की हुकूमत में पेश किया गया, लेकिन किसी वजह से वो पास ना हो सका और उसकी हुकूमत ख़त्म हो गई। लेकिन 4 साल गुजरने के बाद अब ये दोबारा जब उनकी हुकूमत आई है यहूद नसारा के बलबूते पर, जब उन्होंने देखा कि अब हमारे अपने ही लोग पाकिस्तान पर मुसलत हो चुके हैं, हमारे वो जो हमारे मफादात को पूरा करके देते हैं, हमारे हदाफ हासिल करते हैं, तो उन्होंने अपना एजेंडा पाकिस्तान में मुसलत करना शुरू कर दिया है। बिल पेश होता है ट्रांसजेंडर, जिसका मकसद सिर्फ ख्वाजा सराओं को तहफ़्फ़ुज़ देना था, लेकिन असल में मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान की आवाम की आंखों में धूल झोंकी जा रही है। असल में ये ख्वाजा सराओं का तहफ़्फ़ुज़ का बिल नहीं है, ये खुल्लम खुल्ला वो हम जिन्स परस्ती का बिल है। जैसे कि पूरे यूरोप में जो अमेरिका, कनाडा, हर जगह ये राइज है ये कदम कि हम जिस परस्ती हर जगह जाए तो उन्होंने करार दी हुई है कि अगर मर्द के साथ रहना चाहे तो कोई जुर्म नहीं है, औरत के साथ रहना चाहे तो कोई जुर्म नहीं है। अब हुआ ये, इस बिल में जो सबसे बड़ी जो मेंशन की गई हैं बातें वो ये हैं कि अगर कोई औरत जाके नादरा में जाके कहती है कि मैं हूँ तो औरत लेकिन मैं फीलिंग महसूस कर रही हूँ मर्दाना, तो लिहाजा मुझे सर्टिफिकेट दिया जाए, तो लिहाजा नादरा बगैर तहकीकात के, बगैर क्वेश्चन के उसको उसका मर्द का सर्टिफिकेट उसको बना कर दे देगा, हाँ भी तुम मर्द डिक्लेयर किए गए। तो वो औरत जहाँ मर्जी जाके अपनी पसंद की औरत के साथ शादी करके रहना शुरू कर दे, कोई जुर्म नहीं होगा। और इसी तरह अगर मर्द जाके ये नादरा में कहे कि मैं फीलिंग महसूस कर रहा हूँ कि मैं औरत हूँ, तो लिहाजा मुझे सर्टिफिकेट दिया जाए कि मैं एक फ़ीमेल हूँ, तो नादरा फ़ौरन उसको फ़ीमेल का सर्टिफिकेट बना कर देगा और उसका आईडी कार्ड बना देगा, जिससे वो मर्द अपने पसंदीदा मर्द के साथ जाके अपनी हम जिन्स परस्ती की ख्वाहिश को पूरा कर सकेगा और इसको कोई जुर्म तस्वर नहीं किया जाएगा। ये है वो बिल जो हमारे मुल्क में राइज करने की भरपूर कोशिश की जा रही है, असम्बली में पास हो चुका है। और उस असम्बली में जिसमें दीन इस्लाम का वाबेला करने वाली, जो दीन इस्लाम का बढ़ चढ़ कर दावा करती हैं कि हमसे बड़ा कोई दावेदार नहीं है इस्लाम का, उन्होंने भी इसकी हमायत में वोट दिया है। मेरी मुराद जमीयत उलमा इस्लाम से है, जिसके तकरीबन को 13-14 MNA उस असम्बली में मौजूद थे जिन्होंने इसकी हमायत की है। शायद ही कोई 1-2 होगा जिसने मुखालफत की हो, लेकिन अक्सरियत ने इसकी हमायत की है। मैं पूछना चाहता हूँ कि मौलाना फजलुर रहमान साहब से, मौलाना फजलुर रहमान साहब, आप कौन से दिन की बात करते हो? आपने कौन सा यानी कि ऐसा काम किया है कि जिससे दीन इस्लाम की सरबुलंदी हो? जब से मैं आपको देख रहा हूँ, बचपन से देख रहा हूँ, आपने सिर्फ इस्लाम का लबादा ओढ़कर अवाम को बेवकूफ़ बना रहे हैं। आपने सिर्फ इस्लाम का इस्तेमाल किया है अपने मफादात की खातिर। आपने हर हुकूमत में आप शामिल हुए, अपने वजारतें ली हैं आपने और उसका भरपूर फ़ायदा उठाया। आपने कश्मीर कमेटी के 2 दफ़ा आप मेंबर बने और आपका तो काम था कि यार हमारे पास हमारे कश्मीरी भाइयों की, यानी कि मेरे पास वजारत आई है, मैं पूरी दुनिया के उलमा कराम को, मुसलमानों को इकट्ठा करके भरपूर के तरीके से आवाज़ उठाते हैं जनरल असम्बली में, अक़वाम मुत्तहिदा में, कि जो करारदातें पास हुई थी कि कश्मीरियों को उनका हक दिलाया जाए, जिससे ये करारदातें पास हुई थी कि कश्मीरी जिधर जाए, अगर भारत के साथ रहना चाहे तब भी ठीक है, उनकी मर्ज़ी है, अगर पाकिस्तान के रहना चाहे तो तब भी वो ठीक है, अगर वो खुद मुख्तार कंट्री के तौर पर रहना चाहे तो तब भी उनको हक ये दिया जाए।
آپ کو تو چاہیے تھا یہ کمپین چلاتے، لیکن آپ نے کیا کیا؟ وہ 2 وزارتوں میں آپ نے خوب مزے لوٹے، تقریباً کو 34 کروڑ کی آپ لسی پی گئے، اور لسی پی کے پنجابی میں کیا کہتے ہیں کہ لمبی تان کے سو گئے آپ نے۔ اس کے علاوہ تو کوئی آپ کی کارکردگی 0/0 ہے۔ اور میں یہی کہوں گا، آپ نے صرف اپنے مفادات کی خاطر دین کو استعمال کیا ہے اور اپنے بینک بیلنس کو بڑھایا ہے، اپنی اولادوں کے بینک بیلنس کو بڑھایا ہے۔ تو فضل الرحمان صاحب، بہت دکھ ہوا ہے آپ کی طرف سے کہ آپ نے ایک ایسے بل کو کہ منظور ہونے دیا جو کھلم کھلا شریعت کے خلاف ہے، کھلم کھلا شریعت کے خلاف۔ پہلی پاکستان پر اللہ کا عذاب نازل ہوا ہے آپ لوگوں کی وجہ سے، آپ کے کرتوتوں کی وجہ سے۔ اوپر سے آپ نے اتنا بڑا ظلم کر دیا پاکستان کے خلاف، مسلم امہ کے خلاف۔ آپ نے ایک ایسا بل پیش کر دیا کہ پاکستان کے اندر یعنی کہ ہم جنس پرستی کو عام کیا جائے، پھانسی کو عام کیا جائے، آپ اس کے برابر کے شریک ہو، اس گناہ جتنا بھی ہوگا آپ اس کے سرپرستی، آپ کی سرپرستی میں سب کچھ ہوگا، اور وہ اس تمام گناہ آپ کے نامہ اعمال میں لکھے جائیں گے۔ اتنا گناہ گر وہ کرنے والا نہیں ہوگا جتنے آپ ہو، کیونکہ آپ نے سپورٹ کی ہے ایک ایسے گناہ کو رائج کرنے میں۔ تو یقین کریں، میں اللہ سے پناہ مانگتا ہوں یعنی کہ شیطان مردود کی چالوں سے، اور میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ یا اللہ میرے وطن عزیز کو غداروں سے، بے ایمانوں سے، منافقوں سے یا اللہ نجات عطا فرما۔ یا اللہ میرے ملک کو ایسے لوگوں، ایسے حکمران ہمیں مسلط کرتے ہیں ہمارے اوپر کہ جو پاکستان کا سوچتے ہیں، جو اسلام کا سربلندی کے لیے جدوجہد یعنی کہ رکھنے کی سوچ رکھتے ہیں، جو پوری دنیا میں پاکستان کی ساکھ باوقار بلند کرنے کا سوچ رکھتے ہیں۔ میری دعا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے منافق لوگوں سے، جنہوں نے دین کا لبادہ اڑا ہوا ہے، جو صرف سیاست کی خاطر، اپنی کرسیوں کی خاطر ہر حد تک جانے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، اپنا ایمان بیچ دیتے ہیں، ضمیر بیچ دیتے ہیں، ایسے سوداگروں سے پاکستان کی جان چھڑا، اس عوام کی جان چھڑا۔ اللہ پاک ہم قطعی طور پہ ایسا نہیں سوچتے، اللہ پاک ہم قطعی طور پہ ایسے گناہ کے لیے تیار نہیں ہیں کہ جو تیری عذاب کو دعوت دیتا ہو، جو تیرے عذاب کو دعوت دیتا ہو، جو تیرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شرع کے خلاف ہو۔ اللہ پاک ہمیں اپنی پناہ میں رکھ، اللہ پاک ایسے گناہوں سے ہمیں اپنی پناہ میں رکھ، میری عوام کو اپنی پناہ میں رکھ۔ اللہ پاک میرے وطن عزیز پاکستان کو اپنی حفاظت میں لے جائے۔ اے اللہ پاک میرے پاکستان میں پہلی بہت عذاب آ چکے ہیں، عوام پریشان ہیں، مر رہے ہیں، بیماریوں سے مر رہے ہیں، معیشت ہماری تباہ ہو چکی ہے۔ اللہ پاک ہمیں معاف فرما، ایسے لوگوں سے ہماری نجات دے، یا اللہ تباہ و برباد کر دے ایسے لوگوں کو جو پاکستان کے حق میں برا کر رہے ہیں، عوام کے حق میں برا کر رہے ہیں۔ میں دعا کرتا ہوں یا اللہ تباہ و برباد کر دے، کیونکہ میں نے بڑی دعائیں کی ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی صلاح فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے، لیکن مجھے نہیں لگ رہا یہ ہدایت کے قابل ہیں۔ یا اللہ جو ہدایت کے قابل ہیں ان کو ہدایت نصیب فرما، اور جو ہدایت کے قابل نہیں ہیں ان کو تباہ و برباد کر دے، عبرت کا نشان بنا دے، اور میرے وطن عزیز کو یا اللہ محفوظ بنا دے، میری عوام کو محفوظ بنا دے ایسے گناہوں سے جو تیرے عذاب کو دعوت دیتے ہیں۔ یا اللہ ہماری اصلاح فرما، یا اللہ ہماری قوم کی بحیثیت ہے، ہماری قوم کی اصلاح فرما۔ یا اللہ ہمیں سچ بولنے، سچ کا ساتھ دینے، اور سچ کے لیے جدوجہد کرنے کی توفیق عطا فرما۔ ہر فرد کو ہمارے سچ بولنے، سچ کا ساتھ دینے اور سچ کے لیے جدوجہد کرنے کی توفیق عطا فرما۔ پاکستان کی بہتری کے لیے جدوجہد کرنے کی توفیق عطا فرما، اور دین اسلام کی سربلندی کے لیے ہمیں جدوجہد کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ آپ کی اور میری اصلاح فرمائے، آمین۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک، سبسکرائب اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کیجیے گا۔